बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुँचते रहे। सुहेल आफरीदी ने कहा था कि वो अडयाला जेल के बाहर जाएंगे। उन्होंने मरीम नवाज के हवाले से ट्वीट भी किया था और आज वो पहुँचे, और जब वो पहुँचे तो एक बार फिर उनको आज मुलाकात नहीं करने दी गई, लेकिन वहाँ पर उनकी पंजाब पुलिस के जो अफसरान हैं उनके साथ मुकालमा भी हुआ। तो फिर उन्होंने ये कहा इस सारे मामले के दौरान जब ये सब कुछ बातें हो गई उनका कि अपने मुल्क में अपने ही शहरियों के लिए आप बॉर्डर लगा रहे हैं, कौन देता है आप लोगों को ये ऑर्डर, क्या पैगाम देना चाह रहे हैं, जो भी ये मशवरे दे रहा है गलत दे रहा है। ये जब वो गुफ्तगू कर रहे थे तो ये पंजाब पुलिस के एहलकारों को ये कह रहे थे, और फिर उन्होंने उन एहलकारों से हट के मरीम नवाज शरीफ के हवाले से जो गुफ्तगू की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू है। वो क्या है, उनका जो हमेशा से औरत कार्ड खेलते आए हैं उस जाली वजीर आला की पंजाब में हुकूमत है। यानी आज उन्होंने पंजाब में खड़े होकर, अडयाला के बाहर खड़े होकर मरीम नवाज शरीफ को औरत कार्ड खेलने और उसके बाद उनको जाली वजीर आला कहा है, और कहा है कि उसकी सरपरस्ती में औरतों के साथ ये हो रहा है जो बहुत अफसोसनाक है। इमरान खान की बहनें गैर सियासी हैं, उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल गैर सियासी है। अब मसला ये है कि जब तहरीक इंसाफ का कोई यहाँ का रहनुमा बात करेगा तो आप जानते हैं फिर क्या होगा, लेकिन अब जब सुहेल आफरीदी एक सूबे का चीफ मिनिस्टर है, वो मरीम नवाज की गवर्नमेंट के ऊपर बात करेगा, क्रिटिसाइज करेगा, तो फिर टेम्परेचर ऊपर जाएगा। फिर हो सकता है कि कल को आप कहें कि हम सुहेल आफरीदी को पंजाब की हुदूद में दाखिल नहीं होने देंगे, तो फिर क्या होगा। मेरे ख्याल से अब सुहेल आफरीदी ने वही जो इमरान खान करते हैं ना कि वो नफ्सियात से खेलते हैं, आपके नर्व्स के ऊपर अटैक करते हैं, वही काम आज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और उन्होंने उन पुलिस एहलकारों को भी यही कहा है और बाकी गुफ्तगू भी उन्होंने वहाँ पे की है। और ये सारी बातें करने के बाद उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा भी पाकिस्तान का हिस्सा है और आइन के मुताबिक मुलाकात के लिए आते हैं, ऐसे अहकामात देने वालों को समझाया जाए, ये मुल्क के मफाद में नहीं है। तो फिर उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, और जो मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू की उनका, मैं अडयाला में 10वीं बार आया हूँ, मुझे रोका गया है, क्या मैं पाकिस्तान का हिस्सा नहीं हूँ, क्या खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, मेरे साथ ये सलूक क्यों किया जा रहा है। फिर उन्होंने कहा कि 2022 के बाद इनका वास्ता उस कौम से पड़ा है जो इमरान खान से इश्क करते हैं, और इश्क दबता है न कटता है, ये बस बढ़ता है। कोई भी सियासी पार्टी अगर ये समझती है कि उसकी चलती है तो वो आए और हमारे साथ जो मुज़ाकरात है वो कर ले। तो उनका कि इमरान खान ने मुज़ाकरात के एहतजाज का इख्तियार महमूद खान चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को दिया है। बहसीयत कारकुन मैंने उनके हर फैसले को सपोर्ट करने की यकीन दहानी करवाई है। अब उन्हें फिर एक और बात की, उनका शहबाज शरीफ को कहते हैं कि जो सपोर्ट इस हुकूमत यानी जो इमरान खान की हुकूमत को मिलने के हवाले से उन्होंने कहा कि मुझे मिल रही होती और मुझे उसका 30% मिल जाए तो मैं पाकिस्तान को यूरोप बना दूंगा। तो शहबाज शरीफ को ये समझना चाहिए कि वो आपके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं, गाली भी दे रहे हैं, गोली भी चला रहे हैं, इससे ज़्यादा सपोर्ट क्या होती है। यानी वो शहबाज शरीफ साहब अक्सर कहते हैं कि जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को सपोर्ट दी, हमें उसकी 30% भी मिल जाए तो हम मुल्क को आगे ले जाएं। तो सुहेल आफरीदी वो जवाब दे रहे हैं कि जो हमारे साथ हो रहा है वो किसके लिए हो रहा है, वो आपके लिए तो हो रहा है, तो अगर आप अब भी नहीं कर सकते तो फिर आपके मसला उस हवाले से क्या हो सकता है। अच्छा, उसके बाद सुहेल आफरीदी साहब को एक और चीज़ भी हुई, जब ये सारी बातें वो कर रहे हैं तो सुहेल आफरीदी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी बुला लिया। इससे पहले भी उनको बुलाया गया था, फिर उनको हाज़िरी से इस्तिस्ना दिया गया, लेकिन अब जो सुहेल आफरीदी हैं उनको 16 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो इलेक्शन के ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी है हरीपुर वाले, उस केस के अंदर एक बार फिर तलब किया है। तो अब देखते हैं कि क्या बनता है। आगे चलते हैं जी। अगला सबसे जो इम्पोर्टेंट मैटर है वो फैज़ अमीद का है। फैज़ अमीद को आज सज़ा सुनाई गई। मुस्लिम लीग नून तो उसके ऊपर जश्न मना रही है, लेकिन तहरीक इंसाफ क्या कह रही है और तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ इस सारे मामले को रिलेट किया जा रहा है या ये डराने की कोशिश की जा रही है कि ये फैज़ हमीद का फ़ैसला नहीं है, आप यूँ समझिए कि ये तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है। तो इस बारे में आज सुहेल आफरीदी ने एक ऐसी बात की है, मेरे ख्याल से वो मुस्लिम लीग नून का ये जो जश्न है उसको मातम में तब्दील करने के लिए काफ़ी है। सुहेल आफरीदी ने आज ये कहा कि फैज़ हमीद एक इदारे का मुलाजिम था, अगर उस इदारे ने उन्हें सज़ा दी है तो ये उनका अंदरूनी मामला है। मेरे ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये लाइन
بالکل جائز ہے, بالکل درست ہے کہ دیکھو بھائی اس میں میرا کسی اور کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. ادارے کا ایک ملازم تھا, ادارہ سمجھتا ہے کہ بھائی ہماری ان چیزوں کی خلاف ورزی کی تو آپ نے اس کو سزا سنا دی, بالکل ٹھیک ہے, اس میں کیا بات ہے. رہی بات عمران خان کو ڈرانے والی, تو میں کہتا ہوں پہلے بھی دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ عمران خان کو اس کیس میں یا اس کیس میں آپ نے کیا ڈرانا ہے. آپ نے عمران خان کو جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس میں آپ نے 14 سال کی سزا سنائی ہوئی ہے, اس کو چھوڑ کے عمران خان کے اوپر جو 9 مئی کا جی ایچ کیو حملہ کیس ہے وہ ڈائریکٹلی بنایا ہوا ہے, اور عمران خان کے اوپر 9 مئی کے 12 کیسز ہیں. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے 9 مئی کے 12 کیسز بنا کر بھی ابھی بھی آپ کا مسئلے کا حل نہیں نکلا اور آپ نے اس کو جنرل فیض سے ریلیٹ کرنا ہے, تو پھر آپ کی انسیکیورٹی ہے, پھر آپ کے مسئلے کا حل کچھ اور ہے. رانا ثناء اللہ کہہ رہے تھے جی فیض حمید اگر کوئی سیاسی سرگرمیاں کر رہا تھا تو وہ کسی کے ساتھ مل کے کر رہا تھا نا, وہ کسی سے مراد ان کی عمران خان ہے. تو ان کا جی فیض حمید کے ساتھ باقی ملزموں کو بھی 9 مئی کیسز میں سزا ہونی چاہیے. آپ سزائیں ضرور دیں اور ان سزاؤں سے آپ کو کوئی روک بھی نہیں رہا, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ جو آپ اس اپنے طرف سے سکور سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جنرل فیض حمید کے ساتھ یا اس سارے سینیریو کے تحریک انصاف کے حوالے سے, میں نہیں سمجھتا کہ تحریک انصاف کو جنرل فیض والے معاملے اچھا کیا ہوگا جہاں عمران خان کے خلاف اتنے کیسز ہیں ایک کیس اور بن جائے گا تو وہ ایک بات ہے. رہی بات فوجی ٹرائل کی کہ ان کا فوجی ٹرائل ہو جائے گا تو عمران خان کو پہلے کون سی ایسی باہر ایکسیس ہے یا عمران خان کے ساتھ پہلا کون سا ایسا سلوک ہو رہا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ بھی رش کر رہے ہیں کہ بھائی ایسے کسی قیدی کو رکھنا چاہیے. عمران خان وہ تمام چیزیں آلریڈی فیس کر رہے ہیں, تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ عمران خان کو آپ اس بنیاد پہ ڈرا سکتے ہیں یا یہ کوئی میجر ڈفرینس کریٹ کرے گا. پیپلز پارٹی بھی وہی بات کریں گا جی عمران خان نے سیاست میں غلط روایات ڈالیں, فیض حمید کو 14 سال کی سزا جو تاریخی فیصلہ ہے آج کے فیصلے سے واضح ہے کہ فیض حمید غیر قانونی کام کر رہے تھے, فیض حمید کے خلاف مزید تحقیقات اور ٹرائل باقی ہے, تو ان کا میرے خیال میں ان کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ بلاول زرداری آج کہہ رہے تھے. ایک بات یہ ہے کہ آپ ٹھیک ہے کوئی جنرل فیض کو جسٹیفائی نہیں کر رہا, لیکن میرا سوال یہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا تو پھر ہم حقائق کو جھٹلا دیتے ہیں. کیسے؟ کیا جو IGI بنی تھی کیا وہ عمران خان نے بنائی تھی؟ اگر جناب بلاول زرداری صاحب ماضی میں جانا چاہتے ہیں اور جو بھٹو صاحب تھے وہ بھی تو جنرل ایوب کی کیبنٹ کا پارٹ تھے, تو کیا جنرل ایوب کو کیبنٹ کا پارٹ بھی عمران خان نے بنایا تھا؟ نواز شریف صاحب جنرل جیلانی اور جنرل ضیاء کے ساتھ تھے, وہ بھی عمران خان نے بنایا تھا. اور پھر بے نظیر صاحبہ نے جب جنرل مشرف کے مارشل لاء کو ایون ویلکم کیا تھا, آج بھی ویڈیو ریکارڈ پہ موجود ہے, تو وہ یہ روایات ٹھیک تھیں, وہ عمران خان نے کیا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ چیزیں ہوں گی نہیں. اچھا یہ جو ساری چیزیں عمران سے جوڑی جا رہی ہیں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جو ذرا وہاں اسٹیبلشمنٹ کے قریبی تصور کی جاتے ہیں وہ باتیں کر رہے ہیں, جس طرح فیصل واوڈا ہیں اور پھر منیف فاروق نے 2:31 کے اوپر ایک ٹویٹ کیا, میں پڑھ دیتا ہوں ان کا جی فیض حمید ساگا از ناٹ اوور یٹ, the outcome of attempted mutiny within the institution leading the 9th May and the charges of causing instability at the behest of someone will break the sound barrier for many. لیٹس سی, یعنی ان کے مطابق یہ جو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ کسی کے بیہاف کے اوپر یہ سب کچھ کر رہے تھے اور 9 مئی والا میٹر ہے, تو یہ بہت سارے لوگوں کے لیے پرابلم ہوگی. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ تب کہیں کہ عمران خان اس وقت ہوتے جیل سے باہر, عمران خان کے اوپر کوئی کیس نہ ہوتا تو میں کہتا جی ہاں عمران خان اب اس کیس میں اندر, وہ بندہ آلریڈی 2.5-3 سال سے جیل میں ہے, اس کو سزائیں ہو رہی ہیں, اس کے اوپر ڈائریکٹلی 9 مئی کا کیس ہے, جس کے اوپر 9 مئی کا ڈائریکٹلی کیس ہو اس کو باقی کس کیس سے کیا ہو سکتا ہے. لیکن چونکہ ہم نے پولیٹیکل بھی باتیں کرنی ہے, پبلک کنزمپشن کی باتیں بھی کرنی ہے, تو وہ ساری چیزیں اپنے سامنے چلیں گی. اچھا اس میں ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ اور ہے, اور وہ فیض حمید کے جو وکیل ہیں بیرسٹر میاں علی اشفاق, ان کا رد عمل آیا ہے. انہوں نے کہا جی ہم اس سزا کو چیلنج کریں گے. ان کا میرے پاس پہلے سے سزا چیلنج کرنے کی ہدایات موجود ہیں, فیصلے کی کاپی اور متعلقہ ریکارڈ کے لیے درخواست ملٹری کورٹ میں دائر کریں گے. 40 دن کے اندر اندر کورٹ آف اپیل میں اپیل فائر کرنا ضروری ہے, ہم اس دوران اپیل دائر کریں گے. تو ٹھیک ہے یہ ان کا لیگل پروسیس ہے, وہ لیگل پروسیس فالو کریں, ان کو کوئی روک تو نہیں رہا. تو اب ایک خبر اور ہے کہ مختلف ذرائع کہہ رہے ہیں یا ذرائع سے خبریں چل رہی ہیں کہ جی فیض حمید کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جا رہا ہے. ہاں یہ ایک انٹرسٹنگ ہوگا کہ وہ بھی اڈیالہ میں ہوں, عمران خان بھی اڈیالہ میں ہوں اور تحریک انصاف تو پھر آلریڈی اڈیالہ جاتی ہے, تو یہ ایک انٹرسٹنگ چیز ہوتی ہے. لیکن میرے خیال ہے وہ سیکورٹی والے معاملات ہم نے دیکھا, بہت سارے اس قسم کے آفیشلس پاکستان میں کسی جنرل کو پہلی سزا نہیں ہے, پہلے بھی ہوتی ہیں, تو ان کا عام طور پہ ہاؤس اریسٹ بھی کیا جاتا ہے یا ان کے اپنے جگہ ہیں وہاں پہ بھی رکھا جاتا ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ان کو کہاں پہ شفٹ کیا جاتا ہے. تو جناب جب تک یہ اپڈیٹس ہیں, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.